हम हवा के नरम तेज झोंकों की मानित आगे बढ़ रहे थे। इस चलने में कोई मुशक्कत ना थी बल्कि लुत्फ़ आ रहा था। न जाने हमने कितना फ़ासला तय किया कि सहाले कहने लगा, अर्श इलाही के साए में मामून इलाका शुरू होने वाला है। वो देखो आगे फ़रिश्तों का एक हजूम नज़र आ रहा है। इनके पीछे एक बुलंद दरवाज़ा है, यही अंदर दाखिले का दरवाज़ा है। मैंने सहाले के कहने पर सामने गौर से देखा तो वाकई फ़रिश्ते और उनके पीछे एक दरवाज़ा नज़र आया, मगर ये अजीब दरवाज़ा था जो किसी दीवार के बगैर कायम था, और या शायद दीवार गैर मुरई थी, क्योंकि दरवाजे के साथ पीछे की सिमत कुछ नज़र नहीं आ रहा था। गोया एक नज़र ना आने वाला पर्दा था जिसने दरवाजे के पीछे के हर मंजर को ढांप रखा था। ताहम इसकी बात सुनते ही मेरे कदम तेज़ हो गए और फासला तेज़ी से घुटने लगा। दरवाज़ा अभी दूर ही था मगर फ़रिश्ते वाज़िह तौर पर नज़र आने लगे थे। ये इंतहाई सख्तगीर और बुलंद कामत फ़रिश्ते थे जिनके हाथ में आग के कोड़े देख कर मैं घबरा गया। मैंने सहाले का हाथ मजबूती से पकड़ कर इसे रोकते हुए कहा, तुम गालबन गलत सिमत जा रहे हो, ये तो अज़ाब के फ़रिश्ते लगते हैं। चलते रहो, इसने रोके बगैर जवाब दिया। नाचार मुझे भी इसके पीछे जाना पड़ा। ताहम मैंने इतना एहतमाम कर लिया कि इससे 2 कदम पीछे रह कर चलने लगा, ताकि अगर पलट कर भागने की नौबत आए तो मैं इससे आगे ही हूँ। सहाले को मेरे एहसासात का अंदाज़ा हो चुका था। इसने वजाहत करना ज़रूरी समझी, ये बेशक अज़ाब ही के फ़रिश्ते हैं। मैंने इसकी बात दरमियान से चल कर कहा, और यहाँ इसलिए खड़े हैं कि आगे जाने से कबल मेरी पिटाई करके मेरे गुनाह झड़ें। वो मेरी बात सुनकर बेख्तियार हंसने लगा और बोला, याद रखो अगर पिटाई होनी ही है तो तुम्हारा भागना मुफीद साबित नहीं होगा। कोई शख्स इन फ़रिश्तों की रफ्तार और ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि ये तुम्हारे लिए यहाँ नहीं खड़े हैं, बल्कि ये इसलिए खड़े हैं कि खुदा का कोई मुजरिम अगर इस हिम्मत आने की कोशिश करे तो इसे इतना मारें कि वो दोबारा इस तरफ आने की हिम्मत ना करे। हमारे करीब पहुँचने से कबल ही उन्होंने 2 हिस्सों में बाँटकर हमारे लिए एक रास्ता बना दिया। अज़राए अनायत उन्होंने ये भी एहतमाम कर दिया कि कोड़ों को अपने पीछे कर लिया। मेरा ख़्याल था कि वो हमें देखकर मुस्कुराएंगे और इज़हार मुसर्रत करेंगे, मगर कोशिश के बावजूद मैं उनके चेहरों पर कोई मुस्कुराहट तलाश न कर सका। सहाले कहने लगा, इनकी मौजूदगी का एक मकसद तुम्हें अल्लाह की इस नेमत का एहसास दिलाना है कि किस किस्म के फ़रिश्तों से तुम्हें बचा लिया गया। बेख्तियारी मेरी ज़ुबान से कलमा शुक्र हम्द अदा हो गया। इनके बीच से गुजर कर हम दरवाजे के करीब पहुँचे तो वो खुद ब खुद खुल गया। इसके खुलते ही मेरी नज़रों के सामने एक पुरफ़ज़ा का मुकाम आ गया। यहाँ से वो इलाका शुरू हो रहा था जहाँ अर्श इलाही की रहमतें साया फ़गन थी। रूह तक उतर जाने वाली ठंडी हवाएं और मसहूर कुन खुशबू मुझे छूने लगी थी। हम दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो देखा कि दूर तक फ़रिश्ते कतारों कतार खड़े थे। इनके चेहरे बेहद दिलकश थे और इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत मुस्कुराहट इनके चेहरों पर मौजूद थी। ये हाथ बांधे मुअद्दब अंदाज में खड़े थे। हम जैसे ही उनके बीच से गुजरे, दुआ, सलाम और खुशामदीद के अल्फाज से हमारा खैर मुकद्दम शुरू हो गया। इनके रवैये और अल्फाज की तासीर मेरी रूह की गहराइयों में उतर रही थी और उनके वजूद से उठने वाली खुशबुएं मेरे एहसासात को सरशार कर रही थी। यहाँ दाखिल होते ही यह मुझे महसूस हुआ कि मेरे अंदर कोई गैर मामूली तब्दीली आई है, लेकिन इस वक्त मेरी सारी तवज्जो फ़रिश्तों और यहाँ के दिलकश माहौल की तरफ थी, इसलिए मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं दे सका मेरे साथ क्या हुआ है। मैं इस कैफियत को बस यहाँ के माहौल का एक असर समझा। चलते चलते मुझको ख्याल आया तो मैंने सहाले के कान में सरगोशी की, यार ये तो ठीक है कि ये लोग मुझे कोई निजात याफ्ता या शख्स मानकर मेरा इस्तकबाल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ मेरी ज़ाती वाक़फ़ियत तो कोई नहीं है। क्या यहाँ तुम्हारा कोई वाकिफ़ है? मेरी बात सुनकर सहाले हंसते हुए बोला, आज हर शख्स अपनी पेशानी से पहचाना जाएगा कि वो कौन है। तुम्हें इल्म नहीं, मगर तुम्हारा पूरा तारुफ तुम्हारी पेशानी पर दर्ज है। तुम देखते जाओ आगे होता क्या है। कितार के इख्तिताम पर खड़ा फ़रिश्ता जो अपने अंदाज इन सब का सरदार मालूम होता था, मेरे पास आया और मेरा नाम लेकर उसने मुझे सलाम किया। मैंने सलाम का जवाब दिया। फिर वो बहुत नरमी और मोहब्बत से बोला, हमेशा बाकी रहने वाली कामयाबी मुबारकबाद। मैंने जवाब में शुक्रिया अदा किया ही था कि वो दोबारा बोला, क्या आप आईना देखना पसंद करेंगे? मेरी समझ में नहीं आया कि इसने ये बात मजाक में की थी या संजीदगी से, क्योंकि इस वक्त आईना देखने की कोई माकूल वजह मुझे समझ में नहीं आ रही थी। ताहम इसने मेरे जवाब का इंतज़ार नहीं किया, एक फ़रिश्ते को इशारा किया और अगले ही लम्हे मेरे सामने एक कदे आदम आईना था। मैंने इस आईने को देखा और मुझे यकीन हो गया कि इसने मेरे साथ मजाक किया था, क्योंकि ये आईना नहीं बल्कि एक इंतहाई खूबसूरत पेंटिंग थी जिसमें एक खूबसूरत नौजवान बल्कि शहजादा शाहाना लिबास ज़ेब तन किए खड़ा था।
یہ تصویر کسی بھی اعتبار سے تصویر نہیں لگ رہی تھی، بلکہ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے آئینے کے سامنے کوئی انسان زندہ کھڑا ہوا ہو۔ میں نے اس فرشتے کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، آپ اچھا مذاق کرتے ہیں، مگر پینٹنگ اس سے زیادہ اچھی کر لیتے ہیں۔ مصور تو آپ ہی معلوم ہوتے ہیں، لیکن اس میں ماڈل کون ہے؟ فرشتے نے انتہائی سنجیدگی سے بات کا جواب دیا، پینٹر تو المصور یعنی مالک ذوالجلال ہے، البتہ ماڈل آپ ہیں۔ اس کے بعد اس نے سہالے کو اشارہ کیا۔ وہ میرے قریب آیا اور میرا سر گھما کر دوبارہ پینٹنگ کی طرف کر دیا۔ اس دفعہ پینٹنگ میں اس نوجوان کے ساتھ سہالے بھی نظر آ رہا تھا۔ میں حیرت سے کبھی سہالے کو دیکھتا اور کبھی اس آئینے میں کھڑے دوسرے شخص کو، جس کے بارے میں ان دونوں کی متفقہ رائے یہ تھی کہ میں ہی تھا۔ مگر یہ میں تو نہیں، میں نے بلند آواز سے کہا۔ جواب میں سہالے نے یہ مصرع پڑھ دیا، اے جانے جہاں یہ کوئی تم سا ہے کہ تم ہو، لیکن یہ کیسے ممکن ہے، میں تو ایک بوڑھا شخص تھا اور جوانی بھی کم سے کم میں ایسا نہیں تھا۔ اس دفعہ میری بات کا جواب فرشتے نے دیا، آپ ناممکنات کی دنیا سے ممکنات کی دنیا میں آ گئے ہیں، آپ انسانوں کی دنیا سے خدا کی دنیا میں آ گئے ہیں۔ آج ہر شخص ایسا نہیں دکھائی دے گا جیسے وہ دنیا میں دوسرے انسانوں کو نظر آتا تھا، بلکہ آج ہر شخص ویسا نظر آئے گا جیسا وہ اپنے مالک کو نظر آتا تھا، اور مالک کی نظر میں انسانوں کی صورت گری ان کے گوشت پوست پر نہیں، بلکہ ان کے ایمان اور اخلاق اور اعمال کی بنیاد پر ہوتی تھی۔ آپ اسے دنیا میں جیسے لگتے تھے ویسا ہی آج اس نے آپ کو بنا دیا ہے۔ ویسے یہ عارضی انتظام ہے، آپ کی فیصلہ کن شخصیت اس وقت سامنے آئے گی جب جنت میں آپ کے درجات کا فیصلہ حتمی طور پر ہوگا۔ سرِ دست تو آپ آگے جائیں، بہت سے دوسرے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم آگے کی سمت بڑھ رہے تھے۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ اندر داخل ہوتے ہی مجھے جس تبدیلی کا احساس ہوا تھا وہ کیا تھی۔ میری چال میں بہت اعتماد تھا، شاید یہ آئینے کا اثر تھا کہ اب مجھے یقین آنے لگا کہ رب کعبہ نے مجھے سرفراز کر کے میرے بخت کو ہمیشہ کے لیے جگا دیا۔ میری زندگی کے شب و روز اور اس میں پیش آنے والے مسائل اب میرے لیے خواب و خیال ہو چکے تھے۔ پچھلی دنیا کی محرومیاں، صبر اور محنتیں کبھی اس طرح پھر رنگ لائیں گی، مجھے اس کا قطعاً اندازہ نہیں تھا۔ قرآن کریم اور احادیث میں اگلی دنیا کا بہت کچھ تعارف پڑا تھا، مگر آنکھ جو کچھ دیکھ سکتی، کان سنتے اور حواس محسوس کرتے، وہ الفاظ سے شعور تک بہت کم منتقل ہوتا ہے۔ آج جب یہ سب حقائق سامنے آئے تو یقین نہیں آتا کہ مجھے یہ اندازہ تو زندگی میں ہی ہو چکا تھا کہ آخرت کے بارے میں جیت جاؤں گا، مگر اس جیت کا مطلب اتنا شاندار ہوگا اس کا مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا۔ تمہیں ابھی پورا اندازہ نہیں ہوا؟ سہالے پتہ نہیں کس طرح میرے خیالات پڑھ رہا تھا۔ اس کے جملے نے مجھے چونکا دیا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی، اصل زندگی تو ابھی شروع ہوئی نہیں، ابھی تو تم حشر کے عارضی مرحلے میں ہو، اصل زندگی تو در حقیقت جنت میں شروع ہوگی۔ اس وقت خدا کا بدلہ دیکھنا، اس وقت خدا کو داد دینا۔ سرِ دست تو آگے دیکھو ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اس کے بعد سے مجھے احساس ہوا کہ میں اپنے ماحول سے بالکل لا تعلق ہو کر چل رہا تھا۔ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا، ہم اس وقت ایک وسیع، عریض اور سرسبز و شاداب میدان میں تھے۔ آسمان پر سورج چمک رہا تھا، اس میں روشنی تھی پر دھوپ نہ تھی۔ آسمان پر کہیں بادل نہ تھے، مگر زمین پر ہر جگہ سایہ تھا۔ زمین سبز تھی، شاید اسی کے اثر سے آسمان نیلگوں کے بجائے سبزی مائل ہو رہا تھا۔ میدان کے وسط میں ایک فلک بوز پہاڑ تھا، محاورتاً نہیں حقیقتاً فلک بوز، کیونکہ اس کی چوٹی جہاں سے ہم کھڑے دیکھ رہے تھے آسمان میں پیوست لگ رہی تھی۔ فضا میں ہر طرف بھینی بھینی خوشبو مہک رہی تھی۔ یہ خوشبو ہر اعتبار سے بالکل نئی مگر انتہائی مسحور کن تھی۔ ہماری سماعت ہمیں ان نغموں کا احساس دلا رہی تھی جو کانوں میں رس گھولنے والی موسیقی کے ساتھ بکھرے ہوئے تھے۔ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یہ خوشبو اور یہ موسیقی میری ناک اور کان کے رستے سے نہیں بلکہ براہ راست میرے اعصاب تک پہنچ رہی ہے۔ اس کی تاثیر میں مہک، آہنگ اور سکون و سرور کے عناصر اس خوبصورت تناسب سے یکجا تھے کہ مجھے اپنا وجود تحلیل ہونا محسوس ہو رہا تھا۔ میں ایک جگہ رک کر کھڑا ہو گیا اور آنکھیں بند کر کے اس ماحول میں گم ہو گیا۔ سہالے نے میرا انہماک دیکھ کر کہا، اس پہاڑ کا نام اعراف ہے، آؤ اس کے گرد چکر لگاتے ہیں، میں ساتھ ساتھ تمہیں یہاں کی ساری تفصیلات سے آگاہ کرتا رہوں گا۔ میں جواب دیے بغیر سحر زدہ انداز میں سہالے کے ساتھ ہو لیا۔ ہم نے دائیں طرف سے اپنا سفر شروع کیا۔ ہم کچھ دور ہی چلے تھے کہ پہاڑ کے ایک حصے پر امت آدم لکھا ہوا نظر آیا۔ میں نے سہالے سے پوچھا، کیا یہاں آدم علیہ السلام ہیں؟ نہیں،
सारे नबी के पहाड़ ऊपर बुलंद हिस्से पर मौजूद हैं। तुम देखोगे कि हर थोड़ी देर बाद इस तरह किसी न किसी नबी और इसकी उम्मत का नाम लिखा हुआ नजर आएगा। हर उम्मत के निजात याफ्ता लोग, तुम्हारी तरह के निजात याफ्ता लोग यहाँ आकर जमा होंगे। इसने जवाब दिया, क्या मुझे उम्मत मुहम्मदिया के कैंप में जाना होगा? इस पर मैंने इश्तियाक से पूछा। साले ने नफ़ी में सर हिलाया और बोला, इन मकामात पर निजात याफ्ता लोग खड़े होंगे और रोज़े हशर के इख्तिताम पर यहीं से जन्नत में जाएंगे। तुम्हें पहाड़ के ऊपर जाना होगा। वहाँ सारे नबी और उनकी उम्मतों में से वो लोग जमा हैं जिन्होंने नबियों के इत्बा में लोगों पर हक़ की शहादत दी। ये लोग यहीं से इंसानों के बारे में खुदा का फ़ैसला देखते रहेंगे। इस जगह से इन्हें इंसानों पर गवाही देने के लिए बुलाया जाएगा। हर नामुराद शख्स जहन्नुम की तरफ और हर कामयाब शख्स पहाड़ के नीचे अपने अपने नबी के कैंप में आता जाएगा। फिर हर उम्मत ग्रोह दर ग्रोह यहीं से जन्नत में जाएगी। ये वो मकाम है जहाँ से हशर में होने वाले हर फैसले को बराह रास्त देखा जा सकता है। जन्नत और जहन्नुम भी यहाँ से नज़र आती हैं। हम ये गुफ्तगू कर रहे थे और एक एक करके तमाम नबियों की उम्मत के मकामात से गुजरे जा रहे थे। इस वक्त तक हर जगह बहुत कम लोग थे। मैंने सहाले से कहा, शायद अभी तमाम लोग नहीं आए। इसने कहा, नहीं, ये बात नहीं, दीगर नबियों की उम्मत में से निजात याफ्ता लोग ही हैं ही बहुत कम। ज़्यादातर लोग बनी इसराइल में से हैं और सबसे ज़्यादा उम्मत मुहम्मदिया में से हैं। ये दोनों कैंप अभी तक नहीं आए, लेकिन सरे दस्त वहाँ भी ज़्यादा लोग नहीं हैं, लेकिन थोड़ी देर में हो जाएंगे। आओ अब ऊपर चलते हैं। इस पहाड़ का चक्कर तो बहुत तवील हो जाएगा। मुझे बुलंद मकामात पर चढ़ने का हमेशा से शौक़ रहा है, लेकिन शायद ये मेरी ज़िंदगी सबसे अजीब बुलंदी थी। ये बज़ाहिर बहुत बुलंद और आसमान तक ऊंची थी, मगर यहाँ से हम ज़मीन को इस तरह देख रहे थे जैसे चांद मंजिल ही ऊपर खड़े हों। नीचे चोटी लगती थी, वो एक हमवार सतह मरतफा थी। ताहम इस हमवार ज़मीन में थोड़े थोड़े फासले पर बुलंदो बाला किला नुमा तामीरात बनी हुई थी। ताहम इनके इर्द गिर्द कोई दीवार थी और ना इनमें दरवाजे मौजूद थे, इसलिए बाहर से भी अंदर का नज़ारा किया जा सकता था। यहाँ हर तरफ शाहाना अंदाज के खत्मो हशम थे। आलीशान तख्त पर ताज पहने हुए इंतहाई बावकार हस्तियाँ बैठी हुई थीं। इनके इर्द गिर्द इस शान के लोग शाहाना नशिस्तों पर राजमान थे। मैंने सहाले पर से इन बुलंद तामीरात के मुतालिक पूछा तो उसने कहा, ये मुख्तलिफ अंबिया की आर्जी क़याम गाहें हैं। इन बना पर इस पहाड़ को कैराफ कहा जाता है। तुम तो जानते हो कैराफ का मतलब है बुलंदियों का मजमुआ। मैंने इस्बात में सर हिलाया। वो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हुए बोला, तख्त पर बैठे हुए हजरात इन अंबियाए कराम हैं और इनके इर्द गिर्द बैठे हुए लोग इनकी उम्मत के शुहदा और सिद्दीकीन हैं। सिद्दीकीन वो लोग हैं जिन्होंने नबियों की ज़िंदगी में इनका साथ दिया, और शुहदा वो लोग हैं जिन्होंने अंबिया के बाद इनकी दावत को आगे पहुँचाया। ये सब वो लोग थे जो दुनिया में खुदा के लिए जिए और उसी के लिए मरे। इसी के सिले में ये लोग आज इस इज़्ज़त और सरफराजी से हमकनार हुए हैं जिसका मुशाहदा तुम इस वक्त कर रहे हो। क्या ये मुमकिन है कि अंबिया अलैहिस्सलाम से मेरी मुलाकात हो सके? मैंने पूछा। सबसे मुलाकात का वक़्त तो नहीं, लेकिन कुछ से ज़रूर मिल सकते हो, इसने जवाब दिया और फिर एक एक करके खुदा के जलीलुल कदर पैगंबरों से मेरी मुलाकात करानी शुरू की। वो पैगंबर जो मेरे लिए अज़मतों का निशान थे, मैं इनसे मिल रहा था। आदम, नूह, हूद, सालेह, इसहाक, याकूब, यूसुफ, शुएब, मूसा, हारून, यूनुस, दाऊद, सुलेमान, ज़करिया, यहया, ईसा और सबसे बढ़कर अबुल अंबिया सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सब ने गले लगाकर और मेरी पेशानी पर बोसा देकर मेरा इस्तकबाल किया और मुझे मुबारकबाद दी। इन जलीलुल कदर हस्तियों से कुछ गुफ्तगू के बाद हम आगे रवाना हो गए, मगर मुझे दौरान गुफ्तगू ये एहसास हुआ था कि ये सब लोग एक नौयत के तफक्कुर में मुब्तला हैं। रास्ते में सहाले से मैंने इसकी वजह पूछी तो बोला, तुम्हें नहीं मालूम इस वक्त हशर के मैदान में क्या क़यामत बर्पा है। इस वक्त हर नबी परेशान है कि इंसानियत का क्या होगा। अल्लाह ताला के अज़ाब की शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि इन अंबिया में से कोई भी नहीं चाहता कि इसकी उम्मत अज़ाब इलाही का सामना करे। वो चाहते हैं कि अल्लाह ताला लोगों को मुआफ़ कर दे, मगर सरे दस्त इसका कोई इम्कान नहीं। ऐसी कोई दुआ की जा सकती और ना इसकी इजाज़त है। लोग सैकड़ों बरस से ख्वारो ख़राब हो रहे हैं और सरे दस्त हिसाबो किताब शुरू होने का कोई इम्कान नहीं है। सैकड़ों बरस क्या मतलब? हमें तो अंदर आए हुए मुश्किल 1-2 घंटे गुजरे हैं। मैंने चौंक कर ताज्जुब से कहा,
یہ تم سمجھ رہے ہو آج کا دن کامیاب لوگوں کے لیے گھنٹوں کا ہے، باہر موجود لوگوں کے لیے انتہائی سختی اور مصیبت کا ایک بے حد طویل دن ہے۔ باہر صدیاں گزر گئی ہیں مگر تم ابھی یہ بات نہیں سمجھو گے، اس نے وضاحت کرتے ہوئے جواب دیا۔ میں اس کی بات کو ہضم نہیں کر سکا، مگر ظاہر ہے میں جس دن میں تھا وہاں سب کچھ ممکن تھا اور نہ جانے اور کتنی تعجب انگیز باتیں میرے سامنے آنے والی تھیں۔ صحابہ کرام اور مہاجرین اور انصار و احترام سے بیٹھے تھے۔ امت محمدیہ کے اولین اور آخرین کی ایک بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ شمع رسالت کے ان پروانوں کے بیچ رسالت آپ سر جھکائے تشریف فرما تھے۔ بظاہر ہر چیز بالکل ٹھیک تھی، مگر میں محسوس کر سکتا تھا کہ یہاں بھی اس نوعیت کا تفکر پھیلا ہوا تھا جس میں پیچھے دکھایا تھا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بارگاہ اقدس میں دعا کر رہے ہیں، ہمیں بیٹھ کر انتظار کرنا چاہیے۔ سہالے پچھلی نشستوں کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، ہم پچھلی نشستوں پر براجمان ہو گئے، یہاں سے یہ اندازہ کرنا مشکل تھا کہ آگے کیا ہو رہا ہے۔ میں نے سہالے سے دریافت کیا، یہ حساب کتاب کب شروع ہوگا؟ مجھے کیا معلوم، کسی کو بھی معلوم نہیں، اس نے جواب دیا۔ اس کی بات سن کر میں خاموش ہو گیا اور نشست کی پشت سے سر ٹکا کر آنکھیں بند کر کے بیٹھ گیا۔ نہ جانے کتنا وقت گزرا تھا کہ سہالے کی آواز میرے کان میں آئی، اٹھو دیکھو تم سے کون ملنے آیا ہے۔ اس کی آواز پر میں نے چونک کر کھڑا ہو گیا۔ سامنے دیکھا تو ایک انتہائی باوقار ہستی میرے سامنے کھڑی تھی۔ ان کے چہرے پر مسکراہٹ اور آنکھوں سے محبت کے آثار جھلک رہے تھے۔ اس سے قبل کہ سہالے مزید کچھ کہتا، انہوں نے نرم لہجے میں اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا، مرحبا، میرا نام ابو بکر ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے میں تمہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے اپنے دونوں ہاتھ پھیلا دیے۔ میں پرجوش انداز میں ان سے بغلگیر ہو گیا۔ لوگوں سے ذرا دور لے کر ایک نشست پر جا بیٹھے۔ میں نے بیٹھتے ہی ان سے دریافت کیا، میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کب مل سکوں گا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بارگاہ میں شکر و دعا میں مصروف ہیں، تم ان سے بعد میں مل سکتے ہو۔ اس وقت بتانے کی اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جناب رسالت کی یہ دعا قبول ہو گئی ہے کہ لوگوں کا حساب کتاب شروع ہو جائے۔ اس قبولیت کی گھڑی میں ایک دعا کی تھی، تم دوبارہ حشر کے میدان میں جا کر وہاں کا حوال دیکھنا چاہتے تھے، تمہیں اس کی اجازت مل گئی ہے۔ حساب کتاب کچھ دیر بعد شروع ہوگا، تم اس وقت تک لوگوں کے حوال دیکھ سکتے ہو۔ یہ پیغام دے کر ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ یہ سن کر میرے چہرے پر خوشی کے تاثرات ظاہر ہوئے، جنہیں دیکھ کر خلیفہ رسول کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ ایک وقفے کے بعد دوبارہ گویا ہوئے، باہر بہت سخت ماحول ہے سہالے، اگرچہ تمہارے ساتھ ہوگا مگر پھر بھی یہ تم پیتے جاؤ، یہ مشروب تمہیں باہر کے علام سے محفوظ کر دے گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے پاس رکھا سنہرے رنگ کا ایک گلاس میری سمت بڑھا دیا۔ میں نے دونوں ہاتھ آگے بڑھا کر یہ گلاس ان کے ہاتھوں سے لیا اور اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ گلاس ہونٹوں سے لگاتے ہی ایک عجیب واقعہ ہوا۔ میں اگرچہ بالکل پیاسا نہیں تھا اور نہ ہی کسی تکلیف اور بے چینی ہی میں تھا، مگر جو تسکین مجھے ملی وہ شاید صدیوں کے کسی پیاسے کو بھی پانی کا ایک گھونٹ پینے پر نہیں ملتی ہوگی۔ اس مشروب کا ایک گھونٹ حلق سے اتارتے ہی لذت، سیرابی، آسودگی، مٹھاس اور ٹھنڈک کے الفاظ اپنے ایسے مفاہیم کے ساتھ مجھ پر واضح ہوئے جس کا تجربہ مجھے تو کیا کسی دوسرے انسان کو کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ اس میں مشروب کا ایک ایک قطرہ میری زبان سے حلق، حلق سے سینے اور سینے سے معدے تک اترتا رہا اور میری رگ رگ کو سیرابی اور سرشاری کی کیفیت سے دوچار کرتا گیا۔ میرا دل تو چاہا کہ ایک ہی گھونٹ میں پورا گلاس پی جاؤں، مگر جس ہستی کے سامنے بیٹھا تھا اس کا ادب اس میں مانع ہے۔ میں نے آہستگی سے سوال کیا، یہ کیا چیز ہے؟ یہ نئی زندگی اور نئی دنیا کا پہلا تعارف ہے، یہ جام کوثر ہے۔ اس کے پینے کے بعد حشر میں گرمی اور پیاس تمہیں نہیں ستائے گی۔ یہ الفاظ سنتے ہی مجھے سمجھ میں آ گیا کہ مجھے اس مشروب کا یہ غیر معمولی اثر کیوں ہوا تھا۔ یہ جنت کی نہر کوثر کا پانی تھا اور بلا شبہ ان تمام خصائص کا حامل تھا جن کا ذکر میں ہمیشہ سنتا رہا تھا۔ اس لمحے مجھے یہ بھی اندازہ ہوا کہ جنت کی نعمتیں کیا ہوں گی۔ پچھلی دنیا میں کھانے پینے کی لذت دو چیزوں میں پوشیدہ تھی، ایک یہ کہ انسان کو شدید بھوک اور پیاس لگی ہو اور دوسرا اسے کھانے پینے کے لیے بہت لذیذ شے مل جائے، مگر جنت کی ہر شے اپنی ذات میں انتہائی لذیذ ہونے کے ساتھ ساتھ انسان کو بغیر بھوک اور پیاس کے وہ لذت اور تسکین بھی فراہم کرے گی جو صرف ایک انتہائی بھوکے
اور پیاسے شخص کو ہی مل سکتی ہے۔ اب مجھے معلوم ہو گیا کہ جنت میں نہ بھوک ہوگی نہ پیاس، مگر اس کے باوجود انسان جتنا چاہے گا شوق سے کھائے گا۔ اس کی کوئی سحری ایسی نہیں ہوگی جو اسے گرانی اور بھاری پن میں مبتلا کر دے۔